गाड़ी का शीशा नीचे हुआ तो ड्राइवर के साथ वाली सीट पे बैठे एक उधेड़ उम्र शख्स ने, जिसकी लंबी दाढ़ी और बलदार मूंछें थीं, शादो सुखा की तरफ गौर से देखा और बोला, हाँ छोरियो, हमारी गाड़ी को हाथ क्यों दिया? किधर की हो, किधर जाना है? शादो ने झुग्गियों की तरफ इशारा करते हुए कहा, हम इधर झुग्गियों में रहने वाली हैं। मेरी सहेली का बाजू टूट गया है, शहर अस्पताल लेके जाना है। अगर आप ले जाएं तो बड़ी मेहरबानी होगी। उस बंदे ने शादो को पिछली सीट पर बैठने का इशारा किया तो शादो सुखा को सहारा देती हुई गाड़ी में बैठ गई। गाड़ी थोड़ी दूर गई कि वो शख्स दोबारा शादो से मुखातिब हुआ, अच्छा तुम झुग्गियों में रहने वाली हो, कंजरी हो क्या? शादो मुख्तसरन बोली, हाँ सरकार। वो शख्स ड्राइवर की तरफ देखकर हंसते हुए बोला, खां साहब, आपके मसले का हल तो निकल आया। आज की रात नाच गाने का तो बंदोबस्त खुद ब खुद ही हो गया। खां साहब हंसते हुए बोले, पीर साहब ये तो आपकी बरकत है, वरना मैं तो यही समझ रहा था कि आज रात खाली ही जाएगी। पीर साहब दोबारा शादो को मुखातिब करके बोले, छोरी क्या नाम है तेरा, एक रात का कितना लेती है? शादो सटपटाते हुए बोली, जी मेरा नाम शादो है। और क्या मतलब आपका? आप कौन सी रात की बात कर रहे हो? पीर साहब बुलंद आवाज कहका लगाते हुए बोले, वाह तू कंजरी होके अनजान बनती है, लगता है तू बहुत टेढ़ी है। चल अब खेखन छोड़ और सीधे से बता, एक रात नाचने के कितने लेगी और फुल पैकेज का कितना लेती है? अब के शादो नागवारी से बोली, मेरी सहेली का बाजू टूट गया है, हम अस्पताल जा रहे हैं और तुझे नाचने की पड़ी है। ना मैं नाचती हूँ और ना धंधे वाली हूँ जो तू मुझे फुल पैकेज का कह रहा है। खान साहब पीर साहब को देखकर हंसते हुए बोले, पीर साहब आपने तो खूब बंदोबस्त किया, खंजरी तो मान ही नहीं रही और आप मुझे ऐਵੇਂ ही खुश कर रहे हो। अब कोई दम करो कि ये मान जावे। अब के पीर साहब गुस्से से बोले, इस कंजरी को पता ही क्या है ये किन लोगों के साथ सफर कर रही है। उसे क्या पता पीर जलालुद्दीन किस लेवल का बंदा है। तू गाड़ी सीधी अपने डेरे पे ले जा, मैं देखता हूँ ये कैसे नहीं नाचती, दम की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। पीर साहब की बात सुनकर सुखा ने शादो का बाजू पकड़ लिया और बोली, शादो ये सब क्या हो रहा है, कुछ करो। शादो चिल्लाकर बोली, ओए पीर हमें अभी यहीं उतार दे, वरना मुझसे बुरा कोई ना होगा और मुझसे मजीद बकवास करने की जरूरत नहीं है। इज्जत करोगे तो इज्जत करूंगी। पीर साहब धाड़ कर बोले, खबरदार चुप कर जा कंजर की औलाद, क्या करोगी तुम? तुम्हारे मर्द तो इस वक्त दारू पी के सो जाते हैं और तुम बहाने बना के सड़कों पे निकल आती हो। तेरी जैसी कंजरियों को मैं खूब जानता हूँ, भाव बढ़ाने को नाटक करती हो। सीधा सीधा रेट तय करो और अगर नहीं भी मानोगी तो हम वैसे भी लेके तो तुम्हें जाएंगे। पीर साहब की बात खत्म हुई तो खान साहब ने एक बड़ी सड़क से छोटी सड़क की तरफ गाड़ी मोड़ ली। शादो ने सुखा का हाथ पकड़ा और गाड़ी का दरवाजा खोलने की कोशिश करने लगी। उसका इरादा था कि वो दोनों कूद जाएं, लेकिन ड्राइवर ने फ्रंट सीट से ही पिछले दरवाजों के इलेक्ट्रॉनिक लॉक ऑन कर दिए थे। शादो ने बहुत कोशिश की लेकिन गाड़ी का दरवाजा न खोल पाई। शादो ने सारी जिंदगी गांव-गांव गली गली घूम कर गुजारी थी और बहुत से मर्दों को गाली गलौज करके सबक सिखाया था, लेकिन ऐसी सूरत हाल आज तक न देखी थी कि जिसमें उसे मर्द अगवा करके ले गए हों। उसने चीख चीख कर गाड़ी सर पे उठा ली और मुख्तलिफ किस्म की नंगी गालियां देना शुरू कर दी। पीर साहब ने सामने की दराज खोली और पिस्तौल निकालकर उनकी तरफ लहराते हुए बोले, कंजरी औरत बस कर दे, अब अगर एक और लफ्ज भी बोला तो मैं इस पिस्तौल में जितनी गोलियां तेरे अंदर उतार दूंगा। पीर साहब की इस धमकी पे शादो सुखा से चिमटकर मौत के खौफ से थर थर कांपने लगी। उसे यूं लग रहा था जैसे उसकी मनहूस जिंदगी में आने वाला ये पल वाकई आखिरी पल था। कुछ ही देर बाद गाड़ी एक बड़ी सी हवेली में दाखिल हुई। गन पकड़े एक आदमी दौड़ कर आया और मौतबाना तरीके से गाड़ी का अगला दरवाजा खोला जहां पीर साहब विराजमान थे। पीर साहब ने बाहर निकलकर उसको कुछ कहा तो उसने पिछला दरवाजा खोलकर शादो और सुखा को नीचे उतरने का कहा, लेकिन शादो और सुखा नीचे उतरने का नाम न ले रही थी। लिहाजा उस गन वाले को बिलाखिर गन तान कर ही उन्हें नीचे उतरने पर आमादा करना पड़ा। वो शादो और सुखा को अपने आगे लगाए हुए हवेली में मौजूद एक कमरे में ले गया और बोला, यहाँ आराम से बैठो, अभी खाना पीना भेज देता हूँ, और हाँ खबरदार जो शोर शराबे की कोशिश की, पीर साहब बहुत जलाली हैं, बाद में तुम पछताओगी। उस बंदे के जाने के बाद सुखा सिसक सिसक कर रोने लगी। वो शादो को देखते हुए बोली, ये सब कुछ मेरी वजह से हो रहा है, तुमने मेरी वजह से झुग्गी छोड़ी और अब देखो किस नई मुसीबत में फंस गए हैं। शादो जो कि खुद बहुत ज्यादा खौफजदा हो चुकी थी, सुखा को तसल्ली देते हुए बोली, सुखा ऊपर वाला है ना, वो जरूर हमारी मदद करेगा, तू ये बता बाजू की ज्यादा दर्द तो नहीं है ना? सुखा टसवे बहाते हुए बोली,
शादो तू आखिर किस मट्टी से बनी हुई है? अभी इन हालात में भी तुझे मेरे दर्द की फिक्र है? अरे मुझे तो खुद से ज्यादा तेरी फिक्र है। मैं तो काली कलोटी कबूल सूरत भी ना हूँ, लेकिन तुझे देखकर तो वो पीर भी मूंछों को ताव दे रहा था और ड्राइवर भी कह रहा था कि आज रात नचवाएंगे। वो काफी देर बैठी ऐसी ही बातें करती रही, लेकिन इतने में दरवाजा खुला और वही गन वाला बंदा अंदर आ गया। वो समझी थी कि शायद खाना देने आया हो, लेकिन उसने आते ही शादो से कहा, ये सामने ही अलमारी में काफी जनाना कपड़े पड़े हैं, जो तुझे आते हैं पहन ले, और मेकअप का सामान भी इधर ही रखा है। तेरे पास 10 मिनट है, तैयार हो जाना, वरना तेरी ये सहेली और तू जान से जाएगी। ये कहकर वो दरवाजा जोर से बंद करके चला गया। सुखा डुबडुबाई आंखों से शादो को देखने लगी, जो कि दिल ही दिल में खुद को मलामत कर रही थी कि आज उसकी वजह से शादो की इज्जत पे बन आई है। सुखा घबराते हुए बोली, शादो ये सब कुछ क्या हो रहा है? अब क्या होगा? शादो सपाट लहजे में बोली, ना मैं कपड़े पहनूंगी और ना नाचूंगी, देखती हूँ ये मेरा क्या बिगाड़ लेंगे। सुखा खौफजदा लहजे में बोली, शादो मुझे ये बंदे बहुत खतरनाक लग रहे, अगर तू ना नाची तो हो सकता है ये हम दोनों को कत्ल कर दे। हाय, हमारे बाद हमारे बच्चों का क्या होगा? हमारे खावन तो उन मासूमों को भिखारी बना देंगे। शादो पुरज़्म अंदाज में बोली, ना तो ये हमें कत्ल करेंगे और ना ही हमारे बच्चों का मुस्तकबिल खराब होगा। तू शांत रह, सब कुछ ठीक हो जाएगा। सुखा बोली, शादो मैं बहुत शर्मिंदा हूँ, मैं तुझे ये भी नहीं कह सकती कि नाच, और ये भी मशवरा नहीं दे सकती कि मत नाच, बस मुझे डर लग रहा है कि कुछ अनहोनी ना हो जाए। अभी सुखा की बात खत्म ना हुई थी कि वही गन वाला दोबारा आया और शादो को इसी तरह बैठे देखा तो भड़क उठा। ओ कंजरी, लगता तुझे एक बार कहे की समझ नहीं आती, चल उठ और कपड़े पहन ले, पीर साहब खान साहब इंतजार कर रहे हैं। शादो चमक कर बोली, ओए जा बता दे अपने पीर साहब को, नहीं पहन रही मैं कपड़े और ना ही मैं नाचूंगी। गन वाला गुस्से से बोला, अच्छा तू कपड़े नहीं पहनेगी और ना नाचेगी तो फिर गोली खाने को तैयार हो जा। ये कहकर उसने शादो पे गन तान ली तो पास खड़ी सुखा उसके पांव पड़ गई। खुदा के लिए इसे छोड़ दे, मैं नाचूंगी, कपड़े बदल कर आती हूँ, बस इसे छोड़ दे। गन वाले ने सुखा को पांव से जोर से ठोकर मारी तो सुखा पर जा गिरी। उसका टूटा बाजू दुख गया और वो दर्द की शिद्दत से चीखने चिल्लाने लगी, कलमुई तू नाचेगी? अरे तू इस कमरे में ही बेहतर है और अपनी बकवास बंद रख, रोना चिल्लाना छोड़ दे। ये कहकर उसने शादो को दोबारा ललकारा, कपड़े बदलती है या मैं गोली चलाऊं? जब शादो इस धमकी पे भी टस से मस ना हुई तो उसने फायर कर दिया। गोली जोरदार आवाज के साथ शादो के कान के पास से गुजरती दीवार में जा लगी, जबकि शादो खौफजदा होकर पास पड़े बिस्तर पे जा गिरी। उससे यूं लगा जैसे गोली उसके आर पार ही हो गई हो। मौत के डर ने उसकी सारी बहादुरी छीन ली और उसकी घुगी बंध गई। उसे दोबारा धाड़ सुनाई दी, चल उठ कपड़े बदल वरना। ये जुमला मुकम्मल होने से पहले ही शादो कांपते वजूद के साथ उठी और पास ही मौजूद अलमारी की तरफ बढ़ी और जल्दी जल्दी एक जोड़ा निकालकर गन वाले की तरफ कनखियों से देखने लगी। वो बोला, अब ज्यादा शर्म न कर, मेरे सामने ही कपड़े बदल और जल्दी से मेरे साथ चल, ज्यादा होशियारी चलाकी की जरूरत न है। शादो बेचारगी और बेबसी की आखिरी हदों को छूने लगी। बचपन से लेकर जवानी तक उसने कभी किसी के सामने अपने कपड़े न उतारे थे। सिर्फ एक काला जिसने उसके जिस्म का मालिक बनकर बहैसियत खावंद ही उसे बरहना किया था, और वो बरहनगी भी बरहनगी नहीं बल्कि हुकूक ज़ौजियत के जुमरे में आती थी। अभी एक गैर मर्द के सामने कपड़े उतारना उसे जिंदगी का नामुमकिन तरीन काम लग रहा था, लेकिन इस गंभीर सूरत हाल में उसके पास दो ही रास्ते थे, या तो वो जिंदा रहती या फिर एक भयानक मौत मारी जाती। वक्त कम था, मौत उसके सामने खड़ी थी, उसे जल्दी एक रास्ता इख्तियार करना था और फिर बिलाखिर उसके दिमाग ने उसे एक रास्ता दिखाया। उसने हतमी फैसला कर लिया। शादो ने शर्म से आंखें बंद कर लीं और अपना आजारबंद खोलकर शलवार उतारी और जल्दी से पास पड़ी दूसरी शलवार पहन ली। कमीज उतारते हुए उसका जब्त जवाब दे गया और वो फूट फूट कर रोने लगी। आज सही मानों में उसे लग रहा था कि वो एक कंजरी है जिस पे अपने जिस्म का सौदा करना हर सूरत लाजिम होता है, जिसे हर हाल में एक ना एक दिन नंगा होना होता है, जिसके जिस्म को देखकर नजरों से नाप तोल कर ही बोली लगाई जाती है, और अगर सुखा की तरह जिस्म पुरकशिश ना हो तो धक्का देकर परे कर दिया जाता है। उसे एक लम्हे में वो ऊपर वाले को कोसने लगी कि उसने उसका जिस्म इस कदर खूबसूरत क्यों बनाया था, उसने उसे सुखा की तरह क्यों नहीं बनाया। आज अगर वो सुखा की तरह होती तो कोई उसकी तरफ नजर भर के ना देखता। मगर हाय अफसोस, कमीज उतारने के बाद वो दूसरी कमीज पहनने लगी तो गन वाला बोला, एक मिनट रुको, ये तुम्हारे पेट के साथ क्या बंधा हुआ है? उस थैली में क्या है?
شادو ننگے جسم کے ساتھ شرم سے مرتی ہوئی بولی، اس میں میری دن بھر کی کمائی ہے، میری دیہڑی کے پیسے ہیں۔ گن والے کو شاید شادو کی بات پہ یقین نہیں آیا تھا۔ وہ اگلے ہی پل معائنہ کرنے اس کے قریب آیا تو شادو گھبرا کے دیوار سے جا لگی۔ اس نے اپنا ہاتھ بڑھا کر شادو کے جسم سے بندھی تھیلی کو کھولنا شروع کر دیا۔ شادو کے ننگے جسم سے آج پہلی بار کسی اجنبی کا ہاتھ ٹکرا رہا تھا۔ اس کے پورے جسم میں سنسنی دوڑ گئی اور وہ دل ہی دل میں دعا کر رہی تھی کہ کاش زمین پھٹ جائے اور وہ اس میں سما جائے۔ گن والے نے تھیلی کھول کر اس میں جھانک کر دیکھا جس میں 10 پیس والے نوٹوں کے علاوہ کچھ سکے تھے۔ اس نے تھیلی کو پاس ہی پڑے بستر پہ پھینکا اور قہقہے لگاتے ہوئے بولا، تیری اس دہاڑی سے کئی زیادہ تجھے آج رات کے پیسے ملیں گے، تو فکر نہ کر اور رونا چھوڑ دے۔ پیر صاحب اور ان کا خاص مہمان تجھے بہت کچھ دے کے رخصت کریں گے۔ شادو دوسری قمیض پہن چکی تھی۔ وہ گن والا سکھا کو وہی رکنے کا اشارہ کر کے شادو کو لیتا ہوا باہر برآمدے میں آیا اور پھر اسی برآمدے میں موجود دوسرے کمرے میں لے گیا جہاں پر خان صاحب اور پیر صاحب بیٹھے شراب پی رہے تھے۔ شادو کو سرخ بھڑکیلے لباس میں دیکھ کر پیر صاحب کا گلاس چھلکنے لگا اور خان صاحب اٹھ کھڑے ہوئے۔ انہوں نے پاس کھڑی شادو کو گلے لگانے کی کوشش کی تو شادو ایک قدم پیچھے ہٹ گئی، جس پہ تینوں لوگ کھلکھلا کر ہنس پڑے۔ خان صاحب نشے میں دھت بولے، کیا خوبصورت لگ رہی ہے، گاڑی میں تو کچھ خاص نظر نہ آ رہا تھا لیکن تو ایک دم فرسٹ کلاس کنجری ہے۔ پیر صاحب بولے، خان جی میرا نام پیر جلال الدین ہے، ملک بھر کی ساری کنجریاں ہر سال ہمارے دربار پہ ناچنے آتی ہیں، ان سب کا عقیدہ ہے کہ اگر اس دربار پہ نہ ناچیں گی تو ہمیں خارش پڑ جائے گی، یہ شادو کنجری تو خوش قسمت ہے جو ادھر ناچے گی۔ خان صاحب لہرا کر بیٹھتے ہوئے بولے، ہاں مرشد آپ نے ٹھیک کہا، یہ کنجری تو خوش قسمت ہے جو آج میرا بستر گرم کرے گی۔ اب کے شاہ صاحب گن والے کو بولے، تو کھڑا کیا دیکھ رہا ہے، چل نصیب و لال کا کوئی مجرے والا گانا چلا اور اس کنجری کو بول کچھ ایسا ناچے کہ ہم سب غم بھول جائیں۔ گن والے نے پاس ہی پڑے سی ڈی پلیئر کو آن کر دیا۔ ایک پنجابی گلوکارہ کا فحش گانا چل پڑا، لیکن شادو ایک ہی جگہ منجمد کھڑی رہی، گو کہ وہ اپنی برادری کی شادی بیاہ کی تقریبات میں دیگر خواتین کے ساتھ مل کر کبھی کبھار ناچ لیتی تھی، لیکن کبھی پیسے لے کر پیشہ ور کنجریوں کی طرح غیر مردوں کے سامنے نہ ناچی تھی۔ وہ رات گئے تک مٹی کاغذ کے کھلونے بناتی تھی اور سارا دن بیچ کر اپنے خاوند اور بچوں کا پیٹ پالتی تھی۔ اسے ناچ کر پیسہ کمانے والیوں سے گھن آتی تھی، لیکن اس وقت شراب کے نشے میں دھت 2 اجنبی مردوں کے سامنے ناچنا اس کے لیے ضروری ہو گیا تھا، کیونکہ ایک شخص اس پہ گن تانے بھی کھڑا تھا۔ شادو کو یوں خیالوں میں غرق دیکھ کر گن والے نے اپنی گن کی نالی اس کی پتلی کمر میں چبھائی تو شادو ہوش کی دنیا میں واپس آئی۔ تو بار بار مجھے گن دکھانے پہ کیوں اکساتی ہے، کنجری ہو کر شرما کیوں رہی ہے، مزید تاؤ مت دلا، اب ناچ اور تب تک ناچتی رہ جب تک پیر صاحب روک نہیں دیتے۔ شادو نے بے بسی کی حالت میں آہستہ آہستہ ہاتھ پاؤں ہلانا شروع کر دیے۔ وہ کچھ ایسے ناچ رہی تھی جیسے کہ کوئی بیمار جسم ہو۔ اس کے پاؤں گویا ایک ایک من کے وزنی ہو چکے تھے اور ٹانگیں سن ہو چکی تھیں۔ گن والے کے بعد پیر صاحب نے بھی اسے دوبارہ ٹھیک سے ناچنے کو کہا، لیکن اس پہ اثر نہ ہوا۔ اتنے میں انہوں نے گن والے کو اشارہ کیا تو اس نے شادو کو بالوں سے پکڑ کر 2-3 تھپڑ منہ پہ لگائے۔ شادو کا چہرہ سرخ ہو گیا اور اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ آخری بار کہہ رہا ہوں، ناچو اور دل سے ناچو، تم یہ مت بھولو کہ تم کنجری ہو، کنجری، لہذا شریف عورت بننے کی اداکاری اب بس کر دو۔ اب بھی اگر نہ ناچو گی تو اس کا انجام تمہیں کچھ ہی دیر میں پتہ چل جائے گا۔ گن والے کی بات سن کر شادو کو کچھ دیر پہلے چلنے والی گولی یاد آ گئی۔ پھر اسے درد سے کراہتی سکھا کا خیال آیا جو شام سے اب تک بنا کسی طبی امداد کے تڑپ رہی تھی۔ ساتھ ہی اس کا دھیان اپنے دودھ پیتے بچے کی طرف چلا گیا۔ اگر میں نہ رہی تو اس کا کیا ہوگا، یہ سوچتے ہی شادو کے قدم تیزی سے تھرکنے لگے۔ سن کنجری، سوچوں سے باہر نکل اور گانے کے بولوں پہ دھیان دے۔ گن والے نے دوبارہ اس کے پاس آ کر کانوں میں سرگوشی کی تو شادو جیسے سب کچھ بھلا کر گانوں کے بولوں میں کھو گئی۔ اب کہ وہ ایسی ناچنے لگی جیسے کوئی ماہر رقاصہ ہو۔ اس کا ہر ٹھمکا، اس کی ہر ادا، اس کے ہاتھوں اور آنکھوں کا ہر ایک اشارہ گانے کے بولوں کے مطابق ادا ہونے لگا۔ مختلف قسم کے پنجابی مجرا گیت چلتے رہے اور شادو ناچتی رہی، حتیٰ کہ اس کا سر چکرا گیا اور وہ تھک ہار کر گری اور ہوش و حواس سے بیگانی ہو گئی۔ گن والا اسے دوبارہ اٹھانے کو آگے بڑھا تو پیر صاحب نے اسے منع کر دیا۔ خان صاحب نے اشارے سے گن والے کو پاس بلایا اور نشے میں ڈوبی آواز سے بولا، اس چھوری کو گولی کھلا دی ہے نا، یہ نہ ہو بعد میں الٹا ہم پہ کیس کر دے۔ گن مین مسکراتے ہوئے بولا، بہت مشکل سے اسے ناچنے پہ آمادہ کیا ہے، گولی چلا کر اپنی دیوار میں بھی سوراخ کر دیا ہے، معنی حمل گولی کیسے کھلاتا اس کو۔
آپ فکر نہ کرو، آپ کے لیے کچھ ایسا لے کر آیا ہوں، یہ استعمال کرو، حمل نہیں ہوگا۔ یہ کہہ کر اس نے اپنی جیب میں ہاتھ ڈال کر خان صاحب کے سامنے کیا تو خان صاحب کے چہرے پر شیطانی مسکراہٹ دوڑ گئی۔ پیر صاحب اپنی جگہ سے اٹھے اور خان صاحب سے بولے، خان صاحب ہم نے تو ایک جام لیا جبکہ آپ نے تو کچھ زیادہ ہی پی لی۔ آج کی رات مبارک ہو، آپ کی خوشیوں کا بندوبست کر دیا ہے، مال ایک دم تگڑا ہے، سب کچھ ٹھیک سے کریے گا، ہمیں شرمندہ نہ کیجیے گا۔ یہ کہہ کر پیر صاحب اور گن والا کمرے سے باہر نکل گئے۔ شادو بے ہوشی کی حالت میں آڑی ترچھی کمرے میں بچھی قالین پہ پڑی تھی، جبکہ شراب کے نشے میں دھت خان صاحب اس کے حسین چہرے اور خوبصورت جسم کو ہوسناک نظروں سے گھورے جا رہے تھے۔ کثرت شراب نوشی کی وجہ سے وہ اپنی جگہ سے اٹھے تو دوبارہ لڑکھڑا کر گر پڑے، پھر خود کو گالیاں دیتے ہوئے ہلا شیری دینے لگے۔ ارے تو خان ہے خان، تیرے سامنے تو شاہزور بھی دم نہیں مارتے، کہاں یہ گڑیا جیسی چھوری، شیر بن اٹھ اور اپنے شکار پہ چھپٹ لے۔ وہ دوبارہ اٹھے اور اپنی قمیض کو بمشکل اتار کر پرے پھینکا اور لہراتے ہوئے شادو کے سینے پہ آ پڑے۔ شادو کے جسم سے پھوٹتی ہلکی مہک نے انہیں کسی اور ہی دنیا میں پہنچا دیا۔ ہائے، یہ تو نمکین بسکٹ ہے، نمکین بسکٹ۔ وہ بہکی سی آواز میں زیر لب بڑبڑاتے ہوئے شادو کی گردن پہ اپنی شراب زدہ گندی زبان پھیرنے لگے۔ اس نمکین گردن نے شادو کا بھرپور ساتھ دیا اور خان صاحب کے ہوش فراموش کر دیے۔ ان کے اعصاب ان کا ساتھ چھوڑ گئے۔ اگلے ہی پل وہ شادو پہ ڈھیر ہو گئے اور کمرے میں ان کی اونچی اونچی سانسوں کی بازگشت سنائی دینے لگی۔ کافی دیر گزر جانے کے بعد شادو کو ہلکا سا ہوش آیا تو اسے یوں لگا کوئی بے حد وزنی شے اس کے اوپر پڑی ہے جو ہلکے ہلکے لرز رہی ہو۔ بعد میں مکمل ہوش آنے پہ اسے خان صاحب کے تنفس کی آوازیں اپنے کانوں کے قریب محسوس ہوئی تو وہ خان صاحب کو پرے دھکیل کر یکدم اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس کے دھکا دینے کے باوجود چاروں شانے چت سوئے پڑے تھے۔ شادو نے گھبرا کر اپنے جسم کو ٹٹول کر دیکھا تو جیسے اس کی جان میں جان آئی۔ اسے یوں لگا جیسے اوپر والے کی رحمت کو جوش آ گیا تھا اور اس نے شادو کو مزید ذلت سے بچا لیا تھا۔ وہ تیزی سے کمرے کا دروازہ کھول کر باہر نکلی تو سامنے ہی گن والا بیٹھا چائے پی رہا تھا۔ اس نے شادو کو دیکھا تو زومانہ انداز میں مسکرا دیا اور اسے وہیں دروازے پہ رکنے کو کہا۔ شادو کو ناچار وہیں رکنا پڑا۔ گن والا چائے وہیں رکھ کر شادو کے قریب سے گزر کر کمرے میں جھانکنے لگا جہاں خان صاحب نڈھال پڑے سو رہے تھے۔ خان صاحب کو یوں سوتا دیکھ کر وہ مطمئن ہو گیا، اسے لگا کہ کام پورا ہو گیا ہے۔ بعد میں وہ شادو کو لیے سکھا کے پاس آیا جہاں ابھی تک سکھا سرخ آنکھیں لیے جاگ رہی تھی۔ شادو کو دیکھ کر وہ دھاڑے مار مار کر رونے لگی تو گن والے نے اسے خاموش ہونے کا اشارہ کیا اور بولا، تم دونوں کچھ دیر آرام کر لو، فجر ہونے میں محض 1 گھنٹہ ہے، تھوڑی ہی دیر میں ایک بندہ آ رہا ہے، اسے بتانا تمہیں جدھر بولو گی اتار آئے گا، اور ہاں خبردار اس واقعے کا ذکر کسی سے کیا، ایسا کرو گی تو یاد رکھنا پیر صاحب تم لوگوں کی جھگیوں تک جلا کر خاک کر دیں گے۔ گن والے کے جانے کے بعد سکھا اور شادو کافی دیر خاموشی سے بیٹھی رہی۔ سکھا شادو کو اس انداز میں دیکھ رہی تھی جیسے کہ شادو اپنا سب کچھ لٹا کر آئی ہو اور اس کی عزت تار تار ہو چکی ہو، جبکہ شادو دل ہی دل میں اوپر والے کا شکر ادا کر رہی تھی کہ اس نے عزت محفوظ رکھی تھی۔ کافی دیر بعد سکھا بولی، شادو میرے پاس الفاظ نہ ہیں، کیا کہوں، بہت ظالم درندے لوگ ہیں، تم ٹھیک تو ہو نا؟ تھوڑی دیر کمر سیدھی کر لو، مجھے تمہارے نہ نظر آنے والے زخم اور پوشیدہ درد بھی محسوس ہو رہا ہے۔ ہائے انہوں نے نہ جانے تجھ پہ کیا ظلم کیا ہوگا۔ سکھا کی بات پہ سمن بکمن بیٹھی شادو کو جیسے ہوش آ گیا۔ وہ سکھا کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر گلوگیر لہجے میں بولی، سکھا مجھے نہیں معلوم میں کبھی نیکوکار رہی ہوں گی، میں تو ایک کنجری تھی، لیکن نہ جانے کون سی نیکی اوپر والے کو پسند آئی کہ اس نے میری لاج رکھ لی۔ سکھا تو یقین کر مجھے کچھ بھی نہیں ہوا، میری عزت محفوظ ہے۔ اس کے بعد شادو نے ساری تفصیلات سکھا کو بتلائیں تو وہ غمزدہ ہونے کے ساتھ ساتھ محض اس ایک بات پہ خوش ہو گئی کہ کم از کم شادو کی عزت داغدار نہ ہوئی۔ فجر کی اذان کے کچھ دیر بعد گن والا ان کے کمرے میں آیا اور انہیں چلنے کا اشارہ کیا۔ شادو سر پہ چادر لپیٹتی سکھا کا ہاتھ پکڑتی فٹ سے اس کے پیچھے چل پڑی۔ برآمدے سے باہر ایک گاڑی سٹارٹ کھڑی تھی، جبکہ پاس ہی پیر صاحب سر پہ امامہ باندھے کھڑے تھے۔ وہ ڈرائیور کو ہدایت دے رہے تھے، ہاں بیٹا ان خواتین کو چھوڑ کر مدنی مسجد کے پاس ہی آ جانا، نماز پڑھانے کے بعد ایک خصوصی ورد ہوگا، اس کے بعد میں فارغ ہو جاؤں گا، بس تم تھوڑی جلدی آنا کیونکہ صبح 10 بجے ساتھ والے گاؤں میں ایک جنازہ بھی پڑھانے جانا ہے۔ یہ کہہ کر پیر صاحب ایک طرف کو چل دیے، جبکہ شادو اور سکھا نے گاڑی کی پچھلی سیٹ پر بیٹھ کر گاڑی کا دروازہ یوں اجلت میں بند کیا جیسے پھر سے گن والا ان کو گھسیٹ کر کمرے میں لے جائے گا۔ گاڑی پیروں کے ڈیرے سے نکلی
तो नौजवान ड्राइवर ने शादो से पूछा कि किस तरफ जाना है। शादो ने कहा कि उन्हें शहर में सरकारी अस्पताल के पास उतार दिया जाए। तकरीबन 20 मिनट की मुसाफत के बाद जब उनकी गाड़ी शहर की हदूद में दाखिल होने लगी तो सामने ही पुलिस वाले ने नाका लगा रखा था। ड्राइवर ने गाड़ी रोकी तो एक पुलिस अफसर गाड़ी में झांकते हुए बोला, कौन हो तुम और ये पीछे बैठी सवारियां कौन है? ड्राइवर बोला, जनाब मैं पीर जलालुद्दीन साहब का ड्राइवर हूँ और ये सवारियां उनके खास मेहमान थे जो रात गुजार कर वापस आ रहे हैं। ड्राइवर की बात सुनकर वो पिछली सीट की खिड़की पे आया और गाड़ी की रोशनी में शादो और सुखा को बगौर देखने के बाद हंसते हुए बोला, ठीक है जनाब आप जाओ, पीर साहब को मेरा सलाम देना और उन्हें कहना कि काफ़ी अरसे से उन्होंने हमें कोई मेहमान नहीं दिया, हमारा भी कुछ ख्याल रखा करें ताकि हम भी उनका ख्याल रखें। पुलिस वाले की जो मानी बातें सुनकर शादो ने शर्मिंदगी से सर झुका लिया और गाड़ी चल पड़ी। कुछ ही देर बाद सरकारी अस्पताल की बिल्डिंग नजर आई तो शादो बोली, हमें अस्पताल से थोड़ा पहले ही उतार दो, आगे हम खुद चली जाएंगी। जब वो गाड़ी से उतरकर जाने लगी तो ड्राइवर ने उन्हें आवाज देकर रोक लिया और गाड़ी से उतरकर एक खाकी रंग का लिफाफा शादो के हाथ में पकड़ा दिया। इससे पहले कि शादो उस लिफाफे के बारे में पूछती, वो तेजी से मुड़कर गाड़ी में बैठा और हवा हो गया। शादो ने अपने हाथ में दबे हुए लिफाफे को खोलकर देखा तो उसमें हजार वाले कई नोट मौजूद थे। शादो सोचने लगी ये नोट उसकी 6 माह की दिहाड़ियों से कहीं ज्यादा थे। ये नोट उसे बहुत सी मेहनत मुशक्कत के बाद भी नहीं मिले थे, बल्कि महज एक रात अजनबी मर्दों के साथ बसर करने और नाचने का मुआवजा था। यही नोट एक कंजरी की पहचान थे और यही नोट लेकर एक कंजरी कंजरी कहलाती थी। शादो का दिल किया कि इस खाकी लिफाफे को रेजा रेजा करके सड़क पे उछाल दे, लेकिन उसने पहली बार कंजरी बन के सोचा और वो लिफाफा अपने दुपट्टे के कोने में गिरह लगाकर बांध लिया। रात की तारीकी ने सब राज, सारे गुनाह अपने सीने में छुपा लिए थे। सुबह का उजाला फैल चुका था। इस उजाले में शादो कंजरी एक मुकद्दस मूर्ति की तरह सड़क किनारे खड़ी थी और सुबह सवेरे काम पे जाने वाले मर्द उसके दर्शन करके दिन की शुरुआत कर रहे थे, जबकि दर्द से कराहती सुखा का बाजू सूज कर अकड़ चुका था। शादो और गामे की 5वीं किस्त देखने के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको नई आने वाली वीडियोस आसानी से मिल सकें।